अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ में हुआ आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। क्या पाकिस्तान ने पहला मार्का मार लिया है? भारत की पानी के ऊपर दबाव है या फिर पसपाई है? इसके ऊपर बात करेंगे। ईरान में जो धमाका हुआ है और इस पूरे एरिया में जो स्टेट एमरजेंसी का निफाज कर दिया गया है, क्या उसका एतराफ़ इसराइल ने बाकायदा तौर के ऊपर कर लिया है? इन तीनों नुकात के ऊपर आज की इस वीडियो में हम एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले बड़ी अहम खबर, उसके ऊपर बात करेंगे पाक भारत कशीदगी पहलगाम वाक़े के बाद जो जारी उसारी है, और ये मामला आलमी दुनिया तक भी चला गया है और आलमी इदारों के अंदर भी गया। अक़वाम मुत्तहिदा जब भी दुनिया के अंदर कोई भी ऐसा बदअमनी का वाक़ा पेश आता है तो उसमें फ़ौरी तौर के ऊपर एक मज़म्मती बयान भी जारी करता है। मगर आप यहाँ से भारत की सिफारतकारी की कामयाब सिफारतकारी सो कॉल्ड जो कामयाब सिफारतकारी है उसका आप ये देखिए कि तकरीबन 4 दिन के बाद ये एक स्टेटमेंट मुश्तरका तौर के ऊपर सामने आ रही है। अब इसके अंदर जो बड़ी दिलचस्प चीज़ें हैं वो हमने आपके सामने रखनी है। एक तो ये कि हमारे बहुत सारे पाकिस्तान के अंदर से कुछ आवाज़ें आ रही थी कि देखिए भारत की बड़ी कामयाब सिफारतकारी है, पहलगाम वाक़या हुआ है, पूरी दुनिया को उसने एक पेज पर कर लिया है, पूरी दुनिया भारत के साथ हम आहंग नज़र आती है और पाकिस्तान तन्हा नज़र आता है। आज भारत के ख़ुद ही सहाफ़ी हैं बरकत दत्त, वो ये सोशल मीडिया के ऊपर चीख चीख कर कह रहे हैं कि पहलगाम वाक़या हुआ, पूरा भारत दुखी है। और अमेरिकी जो मीडिया है वो हमारे इस मामले के ऊपर, हमारे सेंटिमेंट्स के ऊपर, हमारे जज्बात के ऊपर कोई बात ही नहीं कर रहा। और अक़वाम मुत्तहिदा में भी भारत को बड़ी नाकामी हुई है। वो क्या हुई है ये मैं आपके सामने रख देता हूँ। पहलगाम वाक़े से मुतल्लिक़ पाकिस्तान की अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में सिफारतकारी काम कर गई है। भारत हाथ मलता रह गया है। भारत की पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। ये ख्वाहिश क्या थी इसमें मैं बताता चलूँ अगर आपको कि सलामती कौंसिल में बयान अमेरिका ने तजवीज़ किया था कि मुतफ़िक़ा बयान मंजूर नहीं हो सका। पाकिस्तान ने सिफारती कोशिशों से मुतनाज़ अल्फाज शामिल नहीं होने दिए। पाकिस्तान ने लफ्ज़ जम्मू कश्मीर भी बयान में शामिल करवाया। भारत चाहता था कि लफ्ज़ पहलगाम शामिल हो ताकि तासर हो कि मकबूजा कश्मीर को भारत हड़प कर चुका है। पहलगाम लफ्ज़ शामिल कराने में नाकामी के साथ भारत फ़ौरी इज़हार मज़म्मत भी नहीं करवा सका। पहलगाम हमले में 22 अप्रैल को ये हुआ था और ज़ाहिर है इसके अंदर हमारा बड़ा कैटेगोरिकली मौक़िफ़ है कि तशद्दुद चाहे सरहद के इस पार हो उस पार हो, काबिल मज़म्मत ही होता है। लेकिन जो भारत की सिफारतकारी वो नाकाम इस तरह हो से भारत दो चीज़ें करवाना चाहता था। एक तो ये कि जम्मू कश्मीर का लफ्ज़ इस बयान के अंदर ना आए बल्कि पहलगाम का लफ्ज़ है। दूसरा ये आना चाहिए कि इसके अंदर जो बात की गई थी कि तमाम लोगों को तहकीकात के अंदर मदद करनी चाहिए मुतलका इदारों के साथ। ये इसके अंदर ज़ाहिर है उसमें तो अंग्रेज़ी के अंदर ये बात की गई है, इंग्लिश में बात की गई, मैं उर्दू में बात कर रहा हूँ। लेकिन भारत ये चाहता था कि भाई ये ना कहा जाए कि तहकीकात में ताउन किया जाए मुतलका इदारों के साथ या मुतलका अथॉरिटीज़ के साथ, बल्कि ये कहा जाए कि ताउन किया जाए भारत के साथ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ ताउन किया जाए। लेकिन ये मामला नहीं हो सका। ख़ुद भारत का जो मीडिया है वो हेडलाइंस लगा रहा है, सुर्खी लगा रहा है कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में हमें चीन की मदद से शिकस्त दे दी है। ये बाकायदा तौर के ऊपर उनकी ख़बरें हैं, ये पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट नहीं कर रहा, ये भारत का ख़ुद इंटरनली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि हमें शिकस्त हुई है। अब भारत ने जो उनके सफ़ीर हैं उनके ऊपर दबाव डालना, उनके ऊपर तनकीद करने का सिलसिला शुरू कर दिया है कि आपको हमने इधर बिठाया हुआ, इतना अहम मौका था और आप हमारा जो नैरेटिव है उसे प्रमोट ही नहीं कर सके। तो बहरहाल वो उनकी आपसी लड़ाई है। लेकिन मैंने आपको कहा था कि चीन के हवाले से जो हमने वीडियो बनाई थी उसमें बताया था कि चीन के सदर के नुमाइंदा ख़ुसूसी उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से मुलाकात की। उसके अंदर हर तरह के ताउन की यकीन दहानी करवाएगी। उसमें अमलन भी और सिफारतकारी के हवाले से भी अगर सूरत हाल ख़तरनाक होती है तो उस हवाले से भी चीन ने हर तरह की सपोर्ट का यकीन दिलाया था पाकिस्तान को, और वो हमने एक वाज़ेह तौर के ऊपर सबूत देख लिया जिसका एतराफ़ भारत का मीडिया भी कर रहा है। एक तो ये बात होगी। दूसरी खबर ये है कि दरिया झेलम में एक बड़ा, आप उसे कह लें कि रेला छोड़ा गया भारत की जानिब से। पहले ये बातें ये की जा रही थी कि पानी नहीं छोड़ेंगे, पाकिस्तान के तमाम नलके बंद कर देंगे, और उसके बाद एकदम से सूरत हाल ऐसे निकली। चूँकि भारत जो है वो सिंतास मुआहदे को उसने सस्पेंड किया हुआ, तो उसने बग़ैर इतला के, पहले भी वो खैर मैं आपको बताऊँ कि वो इतनी इतला नहीं दिया करते थे या इतना डाटा भी वो शेयर नहीं किया करते जितना करना चाहिए उस माहदे के मुताबिक। लेकिन बहरहाल इस बार तो अगर पहले काम 10% हुआ करता था, अब तो 0% हुआ, और बग़ैर इंफॉर्मेशन के एक बड़ा रेला जो है वो छोड़ दिया गया। मकसद ये था कि पाकिस्तान के अंदर सैलाबी सूरत हाल पैदा आ जाए। पाकिस्तान जो है
وہ بر وقت اقدامات نہیں کر سکے۔ ظاہر ہے پاکستان نے اس کا ایک منظم ایک نیٹ ورک بنا رکھا ہے، بھارت کے ارادوں کو جانتے ہوئے بھی الارم بجنا شروع ہو گیا، آس پاس کی مساجد کے اندر اعلانات شروع ہو گئے کہ بھارت کی جانب سے یہ آبی جارحیت کا مظاہرہ کیا گیا ہے، اس وجہ سے ایک بڑا ریلا یہاں سے گزرے گا۔ لیکن ابھی تک اس کو گزرے ہوئے بھی تقریباً 22 سے 24 گھنٹے ہونے والے ہیں جب سے بھارت نے یہ آبی جارحیت کا مظاہرہ کیا ہے، مگر تب سے ابھی تک کوئی جانی اور مالی نقصان کی اطلاع نہیں آئی، جو کہ خوش آئند بات ہے۔ اس سے لگتا ہے کہ پاکستان نے آلریڈی اس معاملے کے اوپر پہلے سے ورک کر رکھا تھا۔ لیکن بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بھارت جو اپنی عوام کو یہ بتا رہا ہے کہ ہم پر نے پانی بند کرنا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان کی قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، اس میں پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی جانب سے کہا گیا تھا کہ بھارت نے میڈیا کے اندر تو یہ خبریں چلوا دی ہیں کہ سندھ طاس معاہدہ معطل ہو گیا ہے، لیکن پاکستانی سفیر کو جو ڈی مارچ کیا گیا، احتجاجی مراسلہ تھمایا گیا، اس کے اندر اس کا ذکر ہی موجود نہیں تھا۔ باقی سٹیپس کا ذکر موجود تھا کہ جیسے تمام پاکستانی بھارت سے نکل جائیں، ہم نے فلاں چیک پوسٹ کو بارڈر کو بند کر دیا، ان اقدامات کا تو ذکر تھا، لیکن اس کا ذکر نہیں تھا کہ سندھ طاس معاہدے کو معطل کر دیا جائے، کیونکہ پاکستان نے واضح کہہ دیا ہے کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے۔ سندھ طاس معاہدہ پانی یہ ریڈ لائن ہے 24 کروڑ پاکستانیوں کی، اگر اسے بند کیا گیا، ذخیرہ کیا گیا یا اس کا رخ کہیں اور موڑا گیا تو پھر بھارت کو اس کے نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ تو بھارت اس کی اہمیت اور اس کی حساسیت کو جانتا ہے۔ بہرحال یہ کیا گیا بھارت کی جانب سے، اور پھر اس کے بعد ایک اور جو اقدام ہوا جس کے پر ہم نے بین الاقوامی سطح کی پر بات کرنی ہے۔ ایران میں جو ایک پورٹ ہے، ان کی بڑی اہم ایک پورٹ ہے، بندر عباس بھی اسے کہا جاتا ہے، شیخ رجائی بھی کہا جاتا ہے، اس میں ایک دھماکہ ہوا، اور اس میں ایسا دھماکہ ہوا کہ آج جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو دن تک جو رپورٹس میں دیکھ رہا تھا اس میں ابھی تک جو دھوئیں ہیں وہ ختم نہیں ہوا تھا، دھواں اتنا شدید دھواں تھا۔ اس سے متعلق جو بین الاقوامی میڈیا تھا، جس کی رپورٹ ہم نے آپ کے سامنے رکھی بھی تھی، جرمن میڈیا کی DW اردو کی، اس کے مطابق یہ تھا کہ چائنا کی طرف سے کچھ اہم اور حساس تنصیبات آیا تھا، کچھ کیمیکلز ایسے تھے جسے ایران اپنے میزائل پروگرام کے لیے استعمال کرتا ہے، وہ آیا تھا اور اسی میں یہ بلاسٹ ہوا ہے، جبکہ ایران کا یہ موقف تھا کہ یہ حفاظتی اقدامات درست نہیں تھے جن کی وجہ سے یہ بلاسٹ ہوا ہے۔ اب ایران کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں، انہوں نے جب اس صورتحال کو مینیج کر لیا ہے، کنٹرول کر لیا ہے، اور اس پورے ایریے میں آپ کو بتاؤں کہ اتنا خطرناک بلاسٹ ہوا ہے کہ پورے ایریے میں ایمرجنسی کا نفاذ کر دیا گیا تھا، تمام سکولز، ہاسپٹلز الرٹ تھے، سکول سے چھٹی دے دی گئی تھی، تمام دفاتر کو بند کر دیا گیا تھا، اور یہ صورتحال وہاں پر پیدا ہوئی۔ ایران ڈیفنس منسٹری نے اس حوالے سے کیا کہا ہے، اس سے پہلے میں ایک آپ کو ذکر کروں کہ سوشل میڈیا کے اوپر، بالخصوص ایکس کے اوپر ایک ٹویٹ، اس کا ذکر بہت زیادہ ہو رہا ہے، جسے ہندوستان ٹائمز بھارتی میڈیا نے بھی اس کو کور کیا۔ وہ یہ کہ ایک پوسٹ کی جاتی ہے کہ انگلش میں ہوتی ہے، جس میں یہ کہا گیا کہ ایران میں عن قریب ایک زلزلہ آنے والا ہے، اور اس کے کچھ ہی گھنٹے کے بعد یہ بلاسٹ ہو جاتا ہے۔ پھر اس سے ایک کنیکشن جوڑا گیا کہ ایک طرف تو اسی ٹائم ایران کے مذاکرات چل رہے ہیں امریکہ کے ساتھ، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ پوپ فرانسس کے آخری رسومات کے لیے وہاں پر موجود ہیں، اور یہاں پر ایسی کارروائی، کیا اس کے تانے بانے اسرائیل کے ساتھ جا کر مل رہے ہیں؟ ایران کے ڈیفنس منسٹر نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم یہ تمام رومرز ہیں، کوئی ہمیں چائنا سے کسی قسم کے کوئی کیمیکلز نہیں آئے، نہ ہی اسرائیل کی ہمیں یہاں پر موجودگی معلوم ہوئی ہے، کیونکہ یہ ہماری روٹین کی ایک پورٹ ہے، یہاں پر ایک اہم پورٹ ہے، ٹھیک ہے سامان وغیرہ آتے ہیں، لیکن کوئی ایسا اہم اور حساس مواد نہیں تھا جس سے متعلق یہ رومرز پھیلائے گئے۔ اور ایران کی جانب سے متعدد ایسی جو نیوز آؤٹلیٹس ہیں، چاہے وہ ان کی ملکی سطح کی، باہر کی سطح کی، جو ایران میں بیٹھ کر آپریٹ کرتی ہیں، ان کے اوپر بھاری جرمانے بھی عائد کر دیے گئے ہیں، اور یہ الزام لگایا گیا کہ انہوں نے غلط رپورٹنگ بھی اس حوالے سے کی ہے۔ اب یہ وہی پورٹ ہے، یہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ 2020 میں اس کے اوپر اسرائیل کی جانب سے آن کیا گیا تھا، سائبر اٹیک کیا گیا تھا بہت بڑا، اور پورا جو پورٹ کا سسٹم ہے اسے ہلایا گیا تھا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں، یہ 3 پوائنٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھے ہیں، اور یہ بڑی اہم ان تمام معاملات کے اوپر پیش رفت ہوئی ہے۔ اب اس سے جڑی جو بھی مزید پیش رفت ہوگی، اپڈیٹس آئیں گی، اسی پلیٹ فارم سے ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اس سے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، کمنٹس میں اظہار خیال کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔